स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 18 दिसंबर की 25 खबरें। सऊदी अरब के शहर तबुक में हुई बर्फबारी, जबल अल लौज पर जमी बर्फ की गहरी तह, दर्ज हरारत में आई जबरदस्त गिरावट, टेम्परेचर पहुंचा -4 डिग्री। हज ट्रांसपोर्ट में खिलाफ वर्जियों पर 1 लाख सऊदी रियाल तक का होगा जुर्माना। मक्का की रॉयल कमीशन की नई हिदायत, ट्रांसपोर्ट सर्विस फराहम करने वालों के लिए इजाजतनामा लाजमी करार। इसराइल की गजा में नशावर गोलियों की स्मगलिंग की कोशिशें बेनकाब। अल जजीरा की रिपोर्ट, नफ्सियाती जंग का इल्जाम, इमदादी सामान की आड़ में सामान में छुपाई गई नशावर अद्वियात जब्त। इसराइल गजा में इमदादी सरगर्मियों में पैदा कर रहा रुकावट, UN की इमदादी तंजीमों का दावा, कई ग्रुप्स को इमदाद काम काज में हिस्सा लेने से रोके जाने का इल्जाम। पाकिस्तानी फौजी सरबराह आसिम मुनीर के लिए बड़ा चैलेंज, गजा के लिए पाकिस्तानी फौज रवाना करने अमेरिकी सदर का दबाव, पाकिस्तान में कई जमातें व तंजीमों की शदीद मुखालिफत के अंदेशे। सूडान में पावर प्लांट पर किया गया ड्रोन हमला, कई इलाकों में बरक़ी सरबराही मुनक़ता, दारुल हुकूमत खर्तूम और अतराफ के इलाके तारीकी में डूब गए। रूस यूक्रेन जंग इलाके में मजीद 2 हिंदुस्तानी शहरियों की मौत, दिल्ली एयरपोर्ट पहुंच गए अजय गुडारा और राकेश कुमार की नाशे, दोनों ही स्टूडेंट वीज़े पर गए थे रूस। हजारों करोड़ की धोखाधड़ी में मुलव्विस ललित मोदी ने दूसरे मतलूब मुल्जिम विजय माल्या के लिए मुनाकिद की बर्थडे पार्टी, लंदन में मुनाकिद की गई शानदार पार्टी, कई अहम शख्सियत शरीक। हिंदुस्तान और ओमान के दरमियान फ्री ट्रेड मुआहदे पर दस्तखत, कई शुबेजात में दोनों मुल्कों के माबैन तक़वियत में इस्तेहकाम, तिजारत व कारोबार में भी इजाफे का इम्कान। एयर इंडिया एक्सप्रेस के जद्दा से आने वाले तैयारे ने कोची एयरपोर्ट पर की एहतियाती लैंडिंग, सीधी जानिब से फट गए थे दोनों टायर, तैयारे में सवार 160 मुसाफरीन व अमला महफूज। कुछ गलत नहीं किया, ये कोई इस्लामी मुल्क नहीं। मुस्लिम खातून का हिजाब निकालने के मामले पर नीतीश कुमार की ताईद में मोदी के मिनिस्टर गिरिराज सिंह का मुतनाज़ा बयान, बिहार के रियासती वजीर ज़मा खान ने भी की हिमायत। नीतीश कुमार शर्म करो, CM के ओहदे से मुस्तफ़ी हो के नारों के साथ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ख़वातीन विंग का एहतजाज, नीतीश कुमार के खिलाफ फौरी FIR दर्ज करने का मुज़ाहिरीन का मुतालबा। नीतीश कुमार के खिलाफ एहतजाजी आवाज़ें तेज, बिहार मजलिस फ्लोर लीडर अख्तरुल ईमान का शदीद रद्दअमल, CM की सेहत पर उठाए सवाल, हेल्थ बुलेटिन जारी करने और मुआफ़ी मांगने पर दिया जोर। हंगामे के दरमियान लोकसभा में जमानत रोजगार से मुतालिक बिल जी राम जी मंजूर, अपोजिशन का जबरदस्त एहतजाज, बाज़ अरकान ने फाड़ दी बिल की कॉपियां। अब पोल्यूशन सर्टिफिकेट ना देने पर नहीं दिया जाएगा पेट्रोल, दिल्ली में फिजाई आलूदगी पर काबू पाने इक़दामात, कदीम कारों का दाखिला भी कर दिया गया ममनू। बाबरी जैसी मस्जिद बनाने का ऐलान करने वाले हुमायूं कबीर का बड़ा ऐलान, पहले से ज्यादा बुलंद व वसी मस्जिद की तामीर, अब तक 5 करोड़ से ज्यादा मस्जिद तामीरी चंदा जमा होने का किया दावा। सर्द लहर और धुंध के दौरान कोई भी खुले आसमान तले ना सोने पाए, UP CM योगी आदित्यनाथ का अपने रियासती कमिश्नरान को हुक्म, नाइट शेल्टर्स और अवामी सहूलतों को यकीनी बनाने पर जोर। नाशों के टुकड़े टुकड़े, उत्तर प्रदेश में एक नौजवान ने अपने ही माँ बाप को कर दिया कत्ल, घर के सहन में ही कर दिया दफन, शरीक हयात को घर में दाखिले की इजाजत ना देने पर की गई बेईमाना कार्रवाई। प्रभास की फिल्म म्यूजिक लॉन्च इवेंट के दौरान हैदराबाद में लुलु मॉल के बाहर एक्ट्रेस निधि अग्रवाल धक्कमपेल का शिकार, हुजूम ने एक्ट्रेस को घेर लिया, सिक्योरिटी ने बचाया, मॉल व ऑर्गेनाइजर के खिलाफ पुलिस ने दर्ज किया मुकदमा। शहर की नामपली अदालत में मची अफरा तफरी, अदालत इहाते में बम रखे जाने की झूठी इत्तला, ईमेल से दी गई थी धमकी, जांच पड़ताल के बाद इत्तला निकली झूठी।
نااہل قیادت کی علامت، راہل گاندھی پر KTR کا شدید حملہ، BRS MLAs کی نااہلی معاملے پر کہا راہل اپنے والد کے ہی لائے گئے اینٹی ڈیفیکشن قانون کا احترام کرنے میں ناکام۔ KYC مکمل نہ کرنے والوں کا راشن کوٹا ہوگا معطل، تلنگانہ سول سپلائز کا سخت انتباہ، ہر راشن کارڈ ہولڈر کو بائیو میٹرک KYC کروانا لازمی۔ جرائم پر زیرو ڈیلے کارروائی، بجارائز پولیس کمانڈ کنٹرول سینٹر میں تینوں پولیس کمشنران کا اجلاس، دائرہ اختیار سے بالاتر ہو کر فوری ایکشن پر زور۔ تلنگانہ میں شدید سردی کی واپسی، مختلف علاقوں میں ٹیمپریچر میں بھاری گراوٹ، معین آباد 6.4 ڈگری کے ساتھ سب سے سرد، 21 دسمبر تک شدید ترین سردی کا الرٹ۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں معمولی اضافہ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 1,23,600 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,36,600 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,24,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور، ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔